बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, दुआ ज़हरा के केस में लेटेस्ट अपडेट जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, जो अब आइंदा का लाया अमल उसके वालिद अपनाने जा रहे हैं और ज़हीर की फ़ैमिली ने भी कुछ तैयारियां कर ली हैं और उनके हवाले से आपको अभी आगाह करूंगा। और सबसे पहले तो चूँकि ये ईद की छुट्टियां चल रही थी, इस वजह से ये केस पर एक तरह से ब्रेक लगी हुई थी, लेकिन जैसे ये अभी आज आखिरी दिन है ईद का, ये जैसे ही ख़त्म होगा तो उसके बाद से जो है ये मामला एक दफ़ा फिर से जो है वो मुतहरिक हो जाएगा। और नाजरीन, इसमें अभी तक की लेटेस्ट ये ख़बर है कि दुआ ज़हरा के वालिद ने ये फ़ैसला कर लिया है कि वो लाहौर ख़ुद पहुँचे और ख़ुद यहाँ आकर अपनी बेटी से मिलने की कोशिश करें, क्योंकि उनका फ़ोन से उनसे रब्ता नहीं हो पा रहा। सिंध हुकूमत उनको मुकम्मल सपोर्ट कर रही है, लेकिन पंजाब में चूँकि यहाँ पर वो मौजूद नहीं है तो इसलिए उनका अपनी बेटी के साथ रब्ता नहीं हो पाया। वो चाहते हैं कि एक दफ़ा उनसे अपनी बेटी से बात कर लें, लेकिन अब उन्होंने फ़ैसला किया है कि बात करने की बजाय वो ख़ुद वहाँ पर लाहौर पहुँचें और वहाँ जाकर अपनी बेटी से बात करें। वो कहते हैं, मैंने किसी तरह से अभी तक इस रिश्ते को, जो कि जाली तरीके से, गैर शरई तरीके से, गैर कानूनी तरीके से बनाया है, इसको मैं नहीं मानता। इसलिए अब वो लाहौर आने का उन्होंने फ़ैसला किया। लाहौर में आकर उनकी मसरूफ़ियत ये होगी कि यहाँ पर वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक केस करेंगे जिसमें उनकी बेटी की बाजियाबी का मामला होगा। उसके बाद उनकी बेटी के साथ ये जो निकाह हुआ, ये निकाह भी जाली हुआ है, वो कम उम्र थी, इसका भी फ़ैसला वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर लेकर जाना चाहते हैं और लाहौर हाई कोर्ट ही फ़ाइनल इसमें कुछ फ़ैसला करेगी और उसमें ही उनको कोई रिलीफ मिल सकता है। तो जैसे ही अभी कल वो रवाना हो जाएंगे, आज ईद का आखिरी दिन है, कल जैसे ही वो रवाना होंगे वो यहाँ पर पहुँचेंगे, अपने वकील यहाँ पे करेंगे और उस वकील के ज़रिए से वो अपनी बेटी को यहाँ से छुड़ाकर कराची वापस लेकर जाएंगे। अब नाजरीन, इसमें दो तीन चीज़ें बहुत अहम है। एक तो अगवा का मामला है, एक कम उम्री में शादी, ये भी जुर्म है। जो हमारा कानून पंजाब में इजाज़त देता है वो 16 साल की उम्र में लड़की को और 18 साल की उम्र में लड़के को शादी की इजाज़त देता है कि इस उम्र तक शादी हो सकती है। अगर जो कि दुआ के केस में हुआ है, वो 18 साल वहाँ पर उम्र लिखी गई है, लेकिन उनके वालिद का दावा है कि वो उम्र कम है, वो 14 साल है। अब हमारे यहाँ इसमें हो जाता है कि उम्र लोग कम लिखवा देते होते हैं, उम्र बच्चों की ज़्यादा होती है, लेकिन उसके लिए टेस्ट भी होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। उन टेस्ट से भी पता लग जाता है उम्र एग्जैक्ट कितनी है, चाहे वो दांतों के ज़रिए से कर लें, बोन्स टेस्ट होता है, उससे एज का पता लग जाता है, उससे एग्जैक्ट एज पता की जा सकती है। लेकिन अगर वो एग्जैक्ट एज पता लग जाती है तो फिर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद ये होगा, पहला जुर्म कि लड़की कम उम्र थी, उसके साथ ये जो निकाह हुआ, ये निकाह गैर कानूनी था, गैर शरई था, नंबर 1। नंबर 2, कम उम्र लड़की खुद से फ़ैसला नहीं कर सकती उसने ज़िंदगी किसके साथ गुजारनी है, किसके साथ रहना है। कम से कम पंजाब में वो उम्र 16 साल है। अगर इससे कम है तो वो लड़की का जो भी फ़ैसला होगा वो उसको इस तरह अदालत देखेगी या कानून इस तरह देखेगा कि जो इसके साथ ले गया उसकी उम्र तो बिल्कुल ठीक थी, उसको ये मामला देखना चाहिए था कि वो एक कम उम्र बच्ची को लेकर जा रहा है तो उसने उसको गुमराह किया, बुलाया, फुसलाया और अगवा किया और हद से बेजा में रखा, वालिदैन की मर्ज़ी के बगैर रखा, ये भी केस बन जाएगा। और जब निकाह जाली हो गया तो इस दौरान अगर कोई मामला हुआ तो वो मामला भी, उस पर भी ज़ना बिल जबर भी इसका भी मुकदमा बन सकता है। यानी कि ज़हीर की फ़ैमिली के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा होने जा रही हैं आने वाले दिनों में। और जो वकील किया था, उस वकील का भी क्या हाल था वो भी आपको बता देता हूँ। अब ज़हीर की फ़ैमिली इसमें चूँकि उन्होंने ये तो इजाज़त ले ली कि दुआ को वो अपने साथ रखेंगे, लेकिन चूँकि मामला अगर इस तरह सेटल डाउन हो जाता है, जिस तरह अदालत कानून को देखते हुए ये बात अगर साबित हो जाती है, अब सारी बात उस बच्ची की उम्र पर लटकी हुई है कि उसकी उम्र इस काबिल थी कि वो कोई फ़ैसला कर सके या इतनी उम्र नहीं थी। और अगर इस तरह उसकी उम्र कम हुई तो ज़हीर की फ़ैमिली, आपको मैंने बताया, बहुत बुरी तरह फंस गई है। उसकी वजह यह है कि जिस वकील के ज़रिए से इन्होंने किया था, बाकी किरदार जो उसमें सपोर्टिंग होंगे, आपको पता है वो भी फंस जाते हैं साथ में, क्योंकि उन्होंने भी अपना एक रोल प्ले तो किया ना उसमें। तो सिंध हुकूमत उनके साथ मुकम्मल तौर पर खड़ी हुई है। ये निकाह जो है, अगर निकाह ये बातिल है
یہ غیر شرعی اور قانونی تقاضے بھی پورے نہیں کرتا تو اس دوران جو معاملات ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے وہ بھی نہیں اس طرح اجازت، ان کی بھی اجازت نہیں ہے۔ اور دعا زہرا کے والد ہی ایک انٹرویو میں بتا رہے تھے کہ ان کی بیٹی کہہ رہی تھی کہ وہ ہر سال عید پر جو ہے عید کی چھٹیوں کے بعد جو جاتے ہیں ہم لوگ مری لے جاتے ہوتا تھا میں، تو اس دفعہ اس نے کہا تھا کہ میں ناران کاغان جانا چاہتی ہوں۔ تاہم ابھی تک اس فیملی کا ظہیر کا کوئی پتہ نہیں لگا کہ وہ ناران کاغان لے کر گیا ہے کہ نہیں گیا، اور اس لڑکی کو اپنی مرضی سے رکھا ہوا ہے یا کس طرح اس بچی کو ٹریپ کیا گیا ہے۔ کم عمر بچی تھی، یہ اس کے والد بار بار کہہ چکے ہیں۔ ابھی میٹرک کلاس میں بھی نہیں تھی وہ بچی، 7ویں کلاس میں سے اسکول چھڑایا، اس کے بعد کرونا آیا، اور یعنی کہ وہ بالکل ابھی کم عمر بچی تھی۔ تو اگر کم عمر بچی تھی، یہ بار بار یہ بات اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کم عمر بچی تھی تو اس کے ساتھ ہونے والے تمام فعل بھی غیر قانونی غیر شرعی ہو جائیں گے۔ تو اب اس کے بعد اس کے اس بیان کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہے گی کہ اگر وہ کہہ دیتی ہے کہ میں اپنی مرضی کے ساتھ آئی ہوں، جس طرح کے وکیل کہہ رہا ہے کہ دعا زہرا نے کہا کہ وہ اپنی مرضی سے آئی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا آپ کی عمر کتنی ہے، اس نے 18 سال بتائی۔ آئی ڈی کارڈ جب میں نے پوچھا آئی ڈی کارڈ نہیں تھا اس کے پاس۔ پھر یہ جو ظہیر ہے اس نے اپنے بھائی کو بلایا، اس کے بھائی کو اس سے پہلے نہیں علم تھا، اصغر جو اس کا کزن ہے اس کو بھی کوئی علم نہیں تھا، وہ شوق ہو گئے۔ لیکن وکیل کی یہ سٹیٹمنٹ بھی اس وقت اتنی اہمیت نہیں اختیار کرے گی جب وکیل صاحب کا خود بھی جو ہے وہ تعلق اس طرح کا بن جائے گا۔ اب وکیل نے اسی لیے یہ بولنا شروع کر دیا ہے کہ ایوان عدل جو لاہور کے اندر ایک عدالت ہے، اس ایوان عدل کے باہر ان کو یہ 2 بچے ملے تھے، اور ان 2 بچوں نے کہا، جو کہ پہلے ہی اپنی پوری کر کے ڈیٹیل میں انفارمیشن ان کے پاس مکمل تھی، یہ مجھ سے رینڈملی ملے، میرے کچھ جاننے والے نہیں تھے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ یہ شادی کرنا چاہتے ہیں ہم۔ تو میں نے ان سے پوچھا، مجھے معاملہ جو ہے وہ مزید تفصیل میں پوچھنا تھا، اس لیے میں نے اپنے دفتر بلا لیا، اور دفتر میں بلانے کے بعد میں نے کہا کہ کسی نہ کسی کو بلاؤ، تو انہوں نے اپنے بھائی اور کزن کو بلا لیا، اور اس کے بعد نکاح خواں کو بلایا، اور اس طرح یہ شادی ہو گئی۔ اس کے والد بہت پریشان ہیں، اور والد کے بارے میں وکیل نے یہ بھی کہا کہ دعا زہرا نے یہ الزام لگایا کہ اس کا والد اس پر تشدد کرتا تھا، اس کا والد اس کو گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتا تھا، اس کا والد اس کو کسی قسم کی ایکٹیویٹی میں انوالو نہیں ہونے دیتا تھا۔ تاہم اس کے پاس جو ٹیب تھا وہ ٹیب پر گیم کھیلتی تھی صرف، اور اسی گیم کے اندر چیٹنگ کی سہولت بھی دستیاب تھی، اور اسی سہولت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ظہیر کے ساتھ ان دونوں کی آپس میں بات چیت ہوئی، جس کے بعد دعا زہرا وہاں سے لاہور آ گئی کراچی سے۔ تو اب ظہیر کی فیملی اپنا وکیل کرے گی، اور اس میں یہ ثابت کرے گی کہ یہ نکاح بالکل 100% صحیح ہے، اور قانونی اور شرعی تقاضے پورے کرتے ہوئے یہ نکاح چل رہا ہے۔ اور اس میں لڑکی کی جو عمر ہے وہ 18 سال ہے، اور یہ 18 سال اب عمر کس طرح ثابت کرنی ہے، کیونکہ نادرہ کا ریکارڈ جو ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ نادرہ کے ریکارڈ میں اس کا آئی ڈی کارڈ ابھی نہیں بنا، اور اس کے بعد اب یہ ٹیسٹ ان کے پاس آپشن ہوگی۔ بہرحال ابھی تک ظہیر اگر یہ اس طرح ہوتا ہے تو ظہیر جو ہے وہ مکمل طور پر پھنس چکا ہے۔ ابھی FSC پری میڈیکل اس نے کی ہے، اور اس کے بعد ابھی آگے جو ہے اس نے اپنی سٹڈی بھی کرنی، یعنی یہ بھی بالکل بچہ ہے۔ تو یہ معاملہ کس کروٹ پلٹے گا ابھی کوئی سمجھ نہیں آ رہا۔ تاہم لاہور ہائی کورٹ میں کیا ہوگا، اور باقی آنے والے دنوں اس کی جتنی تازہ ترین اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، اللہ نے کے بعد۔